جی इन दिनों खत्े में जारी कशीदगी की वजह से जहां आम तौर पर जो है वो बिज़नेस एक्टिविटीज़ दुनिया भर में मुतासर हो गई है, लेकिन वही कुछ हद तक जो है वो पाकिस्तान में कुछ ज़्यादा हमें इस हवाले से सरगर्मियाँ नज़र आ रही है। ख़ास तौर पर अगर हम समंदरी ट्रेड की बात करें तो इन दिनों जो है वो आबनाए हरमुज़ में जो है वो बंदिश के बाद जो है वो पाकिस्तान की तरफ पाकिस्तान के लिए एक मुतबादिल रूट्स जो है वो तलाश किया गया है और ज़्यादातर हम एक्टिविटीज़ देख रहे हैं ख़ास तौर पर ग्वादर बंदरगाह और कराची बंदरगाह पे। तो बलूचिस्तान इस वक्त जो है वो मरकज़ निगाह बना हुआ है और इस हवाले से बात करते हैं हमारे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान इकनॉमिक फ़ोरम के सदर जनाब सरदार शौकत पोपलज़ई। इनसे बात करते हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। सर, ये बताएगा कि आजकल ज़्यादा एक्टिविटीज़ नज़र आ रही है कि जो हमें एक मुतबादिल रूट्स के तौर पर जो है वो दुनिया देख रही है, तो इन दिनों आप क्या देख रहे हैं कि इस जंग से, वैसे जंग तो अच्छी चीज़ तो नहीं है, उससे अच्छा तो नहीं कह सकते, लेकिन मुतबादिल के तौर पर आप ज़्यादा इस वक्त मरकज़ निगाह बने हुए हैं दुनिया के लिए, तो इस मौके से आप किस हद तक फ़ायदा उठा सकते हैं? बहुत शुक्रिया। एक तो आपने जैसे फरमाया, कोई डाउट नहीं है कि जंग अच्छी बात नहीं होती, फिर वो भी हमारे मुसलमान मुल्क भाइयों के दरमियान और उस खत्े में जो हमें भी बड़ा प्यारा है। लेकिन उस ये तमाम जंग के पीछे जो नेगेटिव और पॉजिटिव एस्पेक्ट्स में पाकिस्तान जो है वो एक इमर्जिंग इकॉनमी अपीयर हो रही है। जैसे आपने ग्वादर का ज़िक्र किया, कराची पोर्ट का ज़िक्र किया, तो ये खित्ता जो है ये कोई 800-900 किलोमीटर जो कोस्ट है, इसमें बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ग्वादर एक नई बंदरगाह है, कराची पोर्ट ये ट्रांसशिपमेंट के लिए बेहतरीन मौका देती है, सिक्योरिटी वाइज भी और अदरवाइज़ भी। तो ये तो लामाल सारी शिपिंग जो हॉरिज़न में हर शिपिंग कंपनी जो है वो इसको एक्सप्लोर कर रही हैं कि इसको यूज़ किया जाए। कराची पोर्ट को तो यूज़ करना शुरू कर दिया और 2 दिन से ग्वादर के ऊपर भी पॉजिटिव ख़बर आ रही है। मैं समझता हूँ उनके पीछे जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है वो गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स पे कर सकती हैं। देखें, अगर बलूचिस्तान को लें तो वहाँ पे जो हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको फास्ट ट्रैक पे बिल्ड किया जाए और बाकी जो इंसेंटिव देना है वो देखें, अगर उसमें टैक्स रिलीफ देना है या इम्प्रेस करना है, सिक्योरिटी बड़ी इम्पोर्टेंट है। ग्वादर का सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फीचर ये है कि नेक्स्ट डोर हमारे ईरान है, भाई मुल्क है, वहाँ से भी हमारी एक्सपोर्ट भी होती है और इम्पोर्ट भी होती है। तो ये दोनों चीज़ें, अभी ये एरिया डिस्टर्ब नहीं है और इस चीज़ को हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। ईरान में मज़ीद फ्रूट भी चाहिए होगा, एडिबल्स वेजिटेबल्स चाहिए होंगी और जो ज़रूरियात ज़िंदगी है, दूध वगैरह, ये चाहिए होगा, उसको हमें एक्सप्लोर करना चाहिए। और मेरा ख़्याल है मोस्टली जिन बिजनेसमैन से मेरी बात हुई है वो एक्सप्लोर कर रहे हैं। इस सब का बेनिफिट हमारी लोकल पॉपुलेशन को जाएगा क्योंकि वो इसमें इन्वॉल्व होंगी, उनके वसाइल बढ़ेंगे, उनका कारोबार बढ़ेगा। तो गवर्नमेंट को इससे बहुत पॉजिटिव लेके जो बिजनेसमैन है उस कम्युनिटी को सपोर्ट करना चाहिए। अब मैं आता हूँ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो हमारे एनर्जी का अल्लाह ना करे जैसे प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि शायद वो हमें बुरा ना हो, मुझे पूरी अल्लाह से उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा क्योंकि पिछले दिनों गवर्नमेंट ने सोलर को भी बड़ा फ्री हैंड दिया और सोलर यूनिट्स भी काफ़ी इंडस्ट्री ने लगाई हैं और वो समझते होंगे। लेकिन इसी तरह जनरेशन जो है वो भी बढ़ाई जा रही है। जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट मैं ये बताऊं कि गवर्नमेंट अपने बिजनेसमैन को नेगेटिव सोच में ना जाने दे, गवर्नमेंट को पॉजिटिव सेंटिमेंट्स पे लाना होगा। नो डाउट ऐसे क्राइसिस बहुत से आए, पहले भी आए, अफ़गान वॉर आई, इराक वॉर आई, ऐसा नहीं है कि ऐसे टाइम नहीं गुजरे, लेकिन पॉजिटिवली उसको लिया गया और अल्हम्दुलिल्लाह उस क्राइसिस से निकले। पाकिस्तान को इसमें क्राइसिस में मेरी अल्लाह से दुआ है कि बहुत जल्दी सेटल हो जाए, तो पाकिस्तान में इमीडिएटली इसको अपॉर्चुनिटी में देखना होगा। अपॉर्चुनिटी मीन ट्रांसशिपमेंट, अपॉर्चुनिटी मीन एक्सपोर्ट, अपॉर्चुनिटी मीन लो कॉस्ट इम्पोर्ट ऑल्सो। अच्छा, ये बताइएगा कि ग्वादर की अगर हम बात करें तो आपके पास मतलब एक अच्छा ऑप्शन भी है, लेकिन ग्वादर को आपने अब तक जो है वो उस तरीके से डेवलप नहीं किया जो फुल ऑपरेशनल हो। 2 बर्थ सिर्फ आपके ऑपरेशनल है, लेकिन उसमें शिप भी सिर्फ
بہت لمیٹڈ لگتی ہے. ان حالات میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گوادر پورٹ اگر فل آپریشنل ہوتا تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت چابہار اور خلیج کے بعد آپ کے پاس ایک الٹرنیٹ ایک بہترین آپشن ہوتا دنیا کے لیے؟ بالکل ایسا ہوتا، اور یہ تو کنٹینیوز، کم از کم میں اپنی ذات سے بتا سکتا ہوں کہ ہم نے ہمیشہ گورنمنٹ کو برابر کرانے کی کوشش کی کہ گوادر از این آلٹرنیٹ پورٹ ٹو دا ریجنل پورٹس. بالکل ایسا تھا، لیکن آج میرا خیال کم سے کم اگر زیادہ نہیں، جو فیزیبلٹی ہے وہ تو 150 کے قریب بتا رہی ہے، لیکن آج بھی اگر 10-15 برتھس بن جاتی تو پاکستان کے لیے، بلوچستان صوبے کے لیے ون ون سچویشن ہوتی. دیکھیں یہ خطہ جو ہے یہ فشری سیکٹر میں بہت رچ ہے. یہ پوری پاپولیشن جو کوسٹ کی بلوچستان کی ہے یہ موسٹلی لوگ فشریز میں انوالوڈ ہیں، تو آج ان کے لیے بڑی ون ون سچویشن ہوتی. پروونشل گورنمنٹ کی نیگلیجنس ہے، اس کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ یار ہمارے سے یہ ہو گیا، سلو ڈاؤن ہوا کہ ہمیں انفراسٹرکچر فوراً ڈیولپ کرنا چاہیے تھا، وہ نہیں ہوا. سب سے بڑی پانی کی کرائسس ہے اس ایریا میں، اس پانی کی کرائسس کو گورنمنٹ نے وار فوٹنگ پہ نہیں دیکھا جو دینا چاہیے تھا. تو انفارچونیٹلی ایسا ہو گیا، لیکن اب ہمیں جو بھی ٹائم ہے اس میں جو بھی بینیفٹ ہم لے سکتے ہیں اس کو لینا چاہیے. اچھا، گوادر چونکہ سی پورٹ جسے سی پے کا ہب کہا جاتا ہے، انڈسٹریل ہب بنانے سے متعلق وعدے بھی کیے گئے، اور صوبائی حکومت چونکہ یہ وفاق کا سبجیکٹ ہے تو اسی لیے صوبائی حکومت کی طرف سے ہمیں کچھ نظر بھی نہیں آتا وہاں پر، جس طرح ہم لوگ کہتے ہیں، جس طرح جو بزنس کمیونٹی کہتی ہے. وفاق کو آپ کیا ایڈوائز کرنا چاہیں گے کہ اس وقت انیشیلی اس کو آپریشن کرنے کے لیے فوری طور پر کیا اسٹیپ لینے چاہیے؟ دیکھیے، ایک تو میں سب سے امپورٹنٹ چیز بتاؤں، آپ کے نالج میں بھی ہوگا کہ 3 ملک جو ہیں جن میں بردر کنٹری ایران ہے، جس میں بردر کنٹری سعودی عربیہ ہے، جس میں بردر کنٹری متحدہ ایمریٹس ہیں، انہوں نے آلریڈی یہاں پہ آئل ریفائنری اور اس قسم کی فیسلٹی کی انویسٹمنٹ کرنے کی کمٹمنٹس کی ہوئی ہیں. اب مجھے نہیں معلوم وہ کس حد تک آگے گئی ہیں، لیکن ان کی کمٹمنٹس کے بعد میں نے گوادر میں کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں دیکھی. تو گورنمنٹ کو اس کو میچور کرنا چاہیے، اور سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے، گورنمنٹ کو پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کر کے امیڈیٹلی چائنا کو جو ہے، جس نے ہمارے پہ مہربانی کی کہ گوادر پورٹ کو بھی بنایا، گوادر ایئرپورٹ کو بھی بنایا، انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو، اس کو ایکٹیویٹ کریں. اور مزید اگر چائنا کا پلان ہے، پلان بی میں جو ہے کہ جی انہوں نے انڈسٹری لگانی ہے یا یہاں پہ ٹرانس شپمنٹ کرنی ہے، گورنمنٹ ان کو برابر کرے، ریکویسٹ کرے کہ آپ یہ چیز کریں. اچھا، یہ جو ابھی آپ نے جو ایڈوائس بھی دی ہے، لیکن آپ نے 3 برادر ممالک کا بھی ذکر کیا ہے، تو پہلے کچھ اس طرح کے ریومرز یا باتیں چلتی رہی ہے کہ گوادر پورٹ فلی آپریشنل ہونے سے چابہار پورٹ اور یو اے ای پورٹ کو اس کے بزنس ایکٹیویٹیز بہت کم ہو سکتی ہیں، انہیں نقصان پہنچ سکتا ہے. تو واقعی میں یہ تاثر درست ہے؟ میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہے. دیکھیں، یہ ہمارے پیرلل ایک ڈس انفارمیشن تھی، کیونکہ ایران ہمارا بھائی ملک ہے. پورٹ بندر عباس اور چابہار میں کچھ زیادہ ڈیفرنس نہیں ہے، لیکن دونوں پورٹ آپریشنل تھے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کی طرف سے ایک ڈس انفارمیشن تھی، کیونکہ انڈیا چابہار پورٹ کو استعمال کرنا چاہ رہا تھا افغانستان کے لیے، تو اس نے گوادر کے اوپر پریشر ڈالنے کی یہ ڈس انفارمیشن کی. ہمیں اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے، اس کو ایکسیپٹ نہیں. گوادر کی ایک اپنی امپورٹنس ہے، اور اپنی امپورٹنس کو لیٹ سٹارٹ فرام ٹرانس شپمنٹ، اور پھر ہم اکنامیکلی جو چیزیں ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، میں نے 3-4 چیزیں آپ کو بتائیں، اس کو ہمیں آگے لے جانا چاہیے. دیکھیں، بلوچستان کے اندر ورلڈ کلاس منرل ریسورسز ہیں، ان کو ایکسپورٹ ہونا چاہیے اور ہوگا. آج کراچی پورٹ بھی ہمارے ملک کا پورٹ ہے، آج پورٹ قاسم بھی ہمارے ملک کا پورٹ ہے، لیکن لاجسٹک کاسٹ وہاں پہ کم پڑے گی، کیونکہ ڈائریکٹ جب منرل ریسورسز گوادر پورٹ پہ جائیں گے وہاں سے ایکسپورٹ ہوگا، لاجسٹک کاسٹ ہمیں کم پڑے گی، اور جو فورن بائر ہے وہ بسم اللہ کر کے اس کو لے گا. تو ہمیں یہ کچھ چیزیں ہیں جن کو امیجیٹ جو ہے اٹینشن دینی ہوگی. سینڈر کاپر پروجیکٹ ہے، ریکوڈیک کاپر پروجیکٹ ہے، دودر لیڈ اینڈ زنک ہے، ہمیں اس کو امپورٹنس دینی ہوگی.
बहुत बहुत शुक्रिया सरदार साहब। इन हालात में अगर कहा जाता है कि अगर ग्वादर पोर्ट को अगर डेवलप किया जाता है इस वक्त तक, तो यकीनन वो न सिर्फ इस खत्े के लिए बल्कि दुनिया के लिए भी एक बेहतरीन तिजारत का मरकज़ होता और पाकिस्तान जो है वो इससे भरपूर फ़ायदा इस वक्त जो है वो उठा चुका होता। लेकिन बहरहाल कहा जा रहा है कि अगर इनिशियली अगर फौरी स्टेप लिए जाएँ और ग्वादर पोर्ट को ऑपरेशनल किया जाए जिस तरह का प्लान या मनसूबा जो बनाया गया था, तो यकीनन मुस्तकबिल में कहा जा रहा है कि ग्वादर पोर्ट और कराची पोर्ट के वजह से जो है वो मुल्क में जो कारोबार मैशियत का जो की एक्टिविटीज़ हैं उसमें बहुत बेहतरी आने की गुंजाइश है।